जॉब है। कुरान मजीद समझ कर पढ़ना आज के टाइम में बहुत ज़रूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट है। आज जो हम अपने दीन से दूर जा चुके हैं, आज जो हम अपने धर्म से दूर जा चुके हैं, किसके वजह से? इस कुरान मजीद को ना पढ़ने की वजह से। आज हमारे दीन में, आज इस्लाम दीन में बहुत सारे फिरके तैयार हो चुका है। किस वजह से? इस कुरान मजीद को समझकर नहीं पढ़ने से। अगर हम आज कुरान मजीद को सही से पढ़ते और उसके माना, उसके मतलब को सही से समझते, तो हम अपने दीन से इतनी दूर नहीं जाते। कुछ कुछ मुसलमान ऐसा है कि एक मुसलमान को देख नहीं सकता, हिंदू की नज़र में देखते हैं, काफिर की नज़र में देखते हैं, और वो कहते हैं कि उसके घर जाना, उसके साथ बात करना, उसके घर में पानी पीना सब कुछ हराम है। बड़ी अफसोस की बात है कि हम मुसलमान होकर एक मुसलमान को देख नहीं सकते। कई आलिम ऐसा होता है कि वो कहते हैं कि जो लोग पीर नहीं मानते हैं उसके घर में उठना बैठना खाना पीना सब कुछ हराम है, और हम मुसलमान वही सुन लेते हैं। हम मुसलमान वही सुनते हैं और उस बात पर भी अमल करते हैं, लेकिन तहकीक करके नहीं देखते। और वो आलिम ये भी कहता है कि कुरान मजीद को अगर पढ़ोगे और अगर गलती हो गई, अगर कुरान मजीद को पढ़ोगे और उसमें गलती हो गया तो बहुत सारे पाप लगेंगे। इस वजह से कितने सारे मुसलमान कुरान मजीद को नहीं पढ़ते हैं। लेकिन सच ये नहीं है, सच तो यही है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला तो कह ही चुका है कि पढ़ो इस किताब को, पढ़ो इस किताब को, इसमें बहुत निशानियां है, बहुत सीखने की चीज है। तो हम किसके बात मानेंगे? उस आलिम के जो कहते हैं कुरान मजीद को नहीं पढ़ना चाहिए, अगर पढ़ लिया और कुछ भूल हो गया तो पाप लगेगा, या कुरान के बाद जो कहता है कि पढ़ो? एक बात गौर से याद रखना कि हमें दीन को समझना है तो दीन की मानने वालों को नहीं देखना चाहिए, दीन की किताब को देखना चाहिए। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आखिरी वक्त में यही कह के गया है कि जो कुरान और सही हदीस के दायरे में रहेगा उसे कोई दीन से भटका नहीं सकता। लेकिन आज हम अपने आप से ही दूर जा चुके हैं। एक मुसलमान को देख नहीं सकते, एक मुसलमान को काफिर कहता है। किस वजह से? हम कुरान मजीद को नहीं पढ़ते हैं समझकर, उसके माना को उसके ऊपर तहकीक नहीं करते हैं और जरूरी भी नहीं समझते हैं। बड़ी अफसोस की बात है कि हम पढ़ते तो नहीं है लेकिन उसको पढ़ना जरूरी भी नहीं समझते हैं। हम अपने बच्चे को सब कुछ सिखाते हैं, डॉक्टर भी बना देते हैं, हजार लाख करोड़ पैसा खर्चा करके अपने आप को डॉक्टर बनाते हैं, अपने बच्चे को डॉक्टर बनाते हैं, लेकिन एक कुरान को सही से पढ़ने वाला, एक कुरान को सही से जानने वाला कभी भी नहीं बनाते हैं। दुख की बात है कि एक मुसलमान की सोच ऐसा है, कि हम अपने बच्चे को डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट बनाएंगे, आलिम नहीं बनाएंगे। हम खैरा उम्मा, जो अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 10 में, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, हम खैरा उम्मा कहने के बिल्कुल लायक नहीं है, हम मुसलमान कहने के लायक नहीं है। जब तक हम कुरान को नहीं पढ़ेंगे, अपने आप को नहीं अच्छा बनाएंगे और दूसरों को अच्छे की राह पर नहीं बुलाएंगे और बुराई से नहीं रोकेंगे, तब तक हम मुसलमान कहने के लायक नहीं है। बड़ी दुख की बात होता है, बड़ी अफसोस की बात है कि आज मुसलमान होने के नाते हम मुसलमान को नहीं जानते हैं। हम मुसलमान होने के नाते कुरान मजीद को सही से नहीं पढ़ते हैं। हम मुसलमान होने के नाते कुरान और हदीस के दायरे में नहीं है। एक दूसरे के साथ झगड़ते रहते हैं, एक दूसरे के साथ बातें करते रहते हैं, लेकिन कुरान और हदीस के बात कभी भी नहीं करते। जो लोग चाहते हैं कि हम भी कुरान मजीद को समझें, उनमें क्या लिखा है, और कुरान मजीद तो अरबिक में है और अरबिक तो हमें समझ में नहीं आता है, लेकिन जिन लोगों को हिंदी या उर्दू समझ में आता है, पढ़ना नहीं आता लेकिन समझ में आता है, उनके लिए एक बेहतरीन ऐप है। हम इसे अरबिक में और उर्दू में भी समझ सकते हैं सिर्फ सुनकर। चलिए मैं जिस ऐप के बारे में आपको बोलने जा रहा हूँ उसे कैसे डाउनलोड करते हैं ये पहले सीख लेते हैं। सबसे पहले हमें प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा और प्ले स्टोर में जाकर यहाँ पर सर्च करना पड़ेगा कुरान इन उर्दू MP3 ऑफलाइन। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हो, कुरान मजीद लिखा हुआ है, कुरान इन उर्दू MP3 ऑफलाइन। यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा
اور جیسا کہ یہاں پر بہت سارے ایپ آ گئے ہیں، لیکن یہ جو ایپ ہے قرآن اردو MP3 آف لائن، اسے انسٹال کرنا پڑے گا۔ جیسے کہ میں نے انسٹال کر کے رکھا ہے، تو آپ کو میں اس ایپ کے اندر جا کر دکھاتا ہوں کہ اسے کس طریقے سے یوز کرنا ہے۔ جب میں یہ ایپ کو آن کرتا ہوں تو اس طریقے کا ایک پیج آئے گا، اور سب سے شروع میں جو سورہ لسٹ لکھا ہوا ہے وہاں پر جانا پڑے گا، اور جیسا کہ جتنے سارے قرآن مجید میں سورہ ہے سب آ گئے یہاں پر، اور ہم جو بھی سننا چاہیں گے بس وہاں پر ایک کلک کرنا پڑے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اس طریقے سے ہم قرآن مجید میں جتنے سارے سورہ ہے سب کو ہم اسی طرح سن سکتے ہیں، معنی کے ساتھ، اور سمجھ سکتے ہیں۔ آئی ہوپ یہ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا، اور اگر اچھا لگے تو ضرور ڈاؤن لوڈ کیجئے۔ اور ایک مسلمان جب چائے کی دکان پر بیٹھتے یا کسی جگہ پر بیٹھ کر دوسرے مسلمان کے ساتھ بات کرتا ہے، تب وہ دوسرے کی نیوز کے بارے میں بات کرتے ہیں، کسی اور چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ کہیں پر جھگڑا لگ گیا، کہیں پر مار پیٹ چل رہا ہے، کہیں کی گاڑی چوری ہو گئی، کہاں پر آگ لگ گیا، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو یہ بات کر رہا ہے، لیکن ایک مسلمان کے ساتھ بات کرنے کے وقت ایک بھی قرآن و حدیث کے بات نہیں کرتا ہے، ضروری نہیں سمجھتا ہے۔ کیا ہو گیا ہے آج کے مسلمان کو؟ کیا ہو گیا ہے؟ آپ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں؟ کیا اپنے آپ کو پہلوان سمجھتے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں اپنے آپ کو؟ دوسرے کی باتیں میں پڑے رہتے ہیں، دوسروں کی بات کرتے رہتے ہیں، کبھی قرآن و حدیث کی بات نہیں کرتے ہیں۔ کیا ہمارے دماغ میں بھوسا بھرا ہوا ہے؟ کیا ہمارے دماغ میں گوبر بھرا ہوا ہے؟ کیا ہو کیا گیا ہے مسلمان کو؟ آج کے مسلمان کو کیا ہو گیا ہے؟ کیوں قرآن پڑھنا ضروری نہیں سمجھتے ہیں؟ کیوں ہم حدیث کو پڑھنا ضروری نہیں سمجھتے ہیں؟ کیوں اپنے بچے کو قرآن و حدیث کی شکشا نہیں دینا چاہتے ہیں؟ کیا ہو گیا ہے آج کے مسلمان کو؟ بڑی افسوس کی بات ہوتا ہے کہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے سب کچھ کرتے ہیں، لیکن قرآن و حدیث کو نہیں پڑھتے اور ضروری بھی نہیں سمجھتے ہیں۔ کیا ہو کیا گیا ہے؟ ایک بار سوچ کر دیکھنا، جب تک آپ قرآن و حدیث کو نہیں پڑھیں گے تب تک تو مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ چاہے آپ جو بھی کر لو، مانو یا نہ مانو یہ آپ کے بات ہے، مانو یا نہ مانو یہ آپ کے اوپر ہے، لیکن سچ تو یہی ہے، سچ یہی ہے کہ جب تک آپ قرآن کو نہیں پڑھیں گے، جب تک قرآن کو نہیں پڑھیں گے تب تک آپ جو کر لے، جس کے بات سمجھ لے، پیر مانے یا نہ مانے، جو بھی کچھ کر لے، مسلمان تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ قرآن ہی کی بات ہے۔ سورہ عمران سورہ نمبر 110 میں یہی کہا گیا ہے کہ تب تک ہم مسلمان نہیں ہو سکتے جب تک ہم قرآن مجید کو سمجھ کر نہیں پڑھیں گے، انسان کو صحیح راستے پر نہیں بلائیں گے، برائی سے نہیں روکیں گے، ہم مسلمان ہو ہی نہیں سکتے۔ ہمیں قرآن پہلے پڑھنا ہوگا، سمجھنا ہوگا، اس کے اوپر عمل کرنا ہوگا، تب ہم خیر امہ کہنے کے لائق رہیں گے۔ آپ مانو یا نہ مانو آپ کے اوپر ہے، لیکن ذرا سوچ کر دیکھیے، صرف مسلمان کے لیے نہیں، ہندو کے لیے بھی سیم ہے، کرسچن کے لیے بھی سیم ہے۔ اگر ایک ہندو اگر اپنے مذہبی کتاب کو نہیں پڑھیں گے، وید گیتا نہیں پڑھیں گے، تب تک وہ ہندو بھی نہیں ہو سکیں گے۔ آج جو ہندو جو کر رہا ہے اپنے مذہب کے لیے، وہ اندھ وشواس ہے، اسے پتہ نہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ اور آخر میں ہم یہی کہنا چاہیں گے کہ ہمیں قرآن و حدیث کو صحیح سے پڑھنا ہوگا، صحیح سے اس کی تحقیق کرنا ہوگا اور اس کے اوپر عمل کرنا ہوگا، تب ہم مسلمان کہیں گے اپنے آپ کو، تب ہم مسلمان کہہ سکیں گے جب ہم قرآن و حدیث کو صحیح سے پڑھیں گے۔ سچ تو یہی ہے کہ ہمارے دین بہت چنے ہوئی ہے، سچ تو یہی ہے کہ ہمارے دین بالکل چھوٹا اور اس سے بھی چھوٹا ہے۔ کب کیا ہو جائے گا ہمارے ساتھ کوئی نہیں کہہ سکتا، کب کہیں پر گئے اور کیا ہو گیا یہ کوئی نہیں جانتا، لیکن قرآن و حدیث کے دائرے سے باہر رہیں گے تو ہمارے لیے مشکل ہی مشکل ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور اگر ہم قرآن و حدیث کے دائرے میں رہیں گے تو اس دنیا میں جو ہوگا، لیکن آخرت میں ہمیں بہت اونچا لیول ملے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب